बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। आज मोहम्मद अली का बड़ा दिलचस्प सवाल है। वो कहते हैं कि सर, आप लोगों से बहुत बेहतर हैं इसलिए कि आप जो आपके दिल में होता है, जो आपने इल्म हासिल किया या जो दुनिया में आपने अच्छी चीज़ें सीखी, वो आप हम तक पहुंचाते हैं, हमको बताते हैं। मोहम्मद अली बेटा, मैंने भी ऐसी ज़िंदगी में बहुत से बुरे मिसालें देखी कि जहाँ लोगों को इल्म होता है, जहाँ लोगों को अल्लाह ने विज़डम और दानाई दी होती है, पर वो अपने शागिर्दों को या अपने सुनने वालों को नहीं देते। कभी कभी तो हम उन्हें कहते हैं ये सांप बन के बैठे हुए। देखिए, अब इस पे पूछेगा ज़रूर। एक जिसको हुनर सिखाया, चाहे वो मिस्त्री था, चाहे गाड़ियाँ ठीक करने वाला था, चाहे कोई प्लम्बर था, लकड़ी का काम करने वाले था, तो ये एक चॉइस था रब का, रब की कुदरत का। आपने उसको उस लाइन पे लगा दिया। अब आपको हुनर भी दे दिया, वहाँ इज़्ज़त भी दे दी, मुकाम और मर्तबा भी दिया कि लोग आपके पास शागिर्दी के लिए आने लग गए। तो इंसान जिस जगह पे भी हो, जितना उसने सीखा हो, ये तो उसकी अपनी तो नहीं थी, अम्मा अब्बा ने तो नहीं दिया था, रब ने अमानत दी थी। और अमानत किस लिए होती है? तकसीम करने के लिए होती है। इल्म हो, इन्फॉर्मेशन हो, दानाई हो, जब भी हम इसको अपने पास रख लेते हैं तो इसको जंग लगने लगता है। दुनिया में जितने बड़े बड़े आलिम रहे हैं, जिनको स्कॉलर हम कहते हैं, जिनके नाम जिंदा हैं, हमने उनको कभी देखा भी नहीं है, कभी उनको अपने कानों से सुना भी नहीं है। आवाज़ें तो अभी महफूज होने लगी हैं कुछ 100 सालों से, उससे पहले तो ऐसा नहीं होता था। लेकिन उनकी दानाई, उनके अल्फाज उनके शागिर्दों ने महफूज किया, उनसे सुनने वालों ने। रस्तू को उनके शागिर्दों ने महफूज किया, इमाम अबू हनीफा को उनके शागिर्द और इमाम अबू यूसुफ ने महफूज किया। इसी तौर पे हर एक का कोई ना कोई शागिर्द ये होता है। और अच्छा शागिर्द वो होता है, अच्छा सुनने वाला वो होता है जो सुनने के बाद उसको हज़म करे, एब्जॉर्ब करे और फिर आगे उसको पहुँचाने लग जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ऐसी शानदार बात है, आप कुर्बान जाएंगे। आपने फरमाया, जिसने मेरी बात सुनी और उसको आगे लोगों तक पहुंचाया, मेरा रब उसको शादाब रखे। आपने कभी उर्दू में और अरबी में इतना खूबसूरत जुमला और तशबीह या तलमी कभी नहीं सुनी होगी। शादाब क्या होता है? जो खेत सरसब्ज होता है, हरा भरा होता है, उसको पानी लगा होता है, उसमें पौधे उगे हुए होते हैं, उसमें फल आने वाला होता है। शादाबी का ताल्लुक सब्ज़ी से भी है, शादाबी का ताल्लुक आँखों को भला लगने से भी है, शादाबी का ताल्लुक आपके रिस्क से है। दूर तक आप पुरुमीद होते हैं, पुरयकीन होते हैं। ज़िंदगी में जब भी आपके पास कोई अच्छी बात हो, पर हो ऑथेंटिक, या जग बीती होती है या आप बीती होती है। आप बीती में चूँकि आपकी जान पे बीती होती है या आप उसके बराह रास्त आई विटनेस होते हैं, तो मुझे लगता है कि हमें ज़रूर इस इल्म को, इस खुशबू को देखें ना। मुझे याद है जब आप छोटे होते थे और कभी कभी ट्रेन पे कहीं जाते थे तो हमारी बेजी वो पराठे बनाते थे मक्खन से। माशाल्लाह, क्या लुत्फ़! अभी मक्खन का सोच के ही वो लज्जत जहन में ताज़ा हो गई। देसी घी से अलग तरह का बनता है, मक्खन से अलग तरह। मक्खन वाला बहुत नरम होता है, उसके ऊपर वो अंडे का आमलेट होता था, अचार होता था, फिर उसको पोने में लपेट के, अखबार में लपेट के रखा जाता था और फिर सफ़र के दौरान उसको खाया जाता था। अब सोचिए कि मैंने तो हमेशा अपने बड़ों को देखा कि जब वो दस्तरखान खुलता था या पोना खुलता था तो आसपास 2-4 लोगों को ज़रूर चखा दिया जाता था। अभी कल परसों मैं और एजाज साहब वहाँ से आ रहे थे इस्लामाबाद से लाहौर, तो मैंने रास्ते में कोई फल लिए और ज़रा उनको धो के मैंने लिफाफे में रखा, रास्ते में खाएंगे। जब बाकी चीज़ें खा के हम थक गए तो मैंने स्ट्रॉबेरी का लिफाफा खोला, तो जो बिल्कुल साथ वाले बुज़ुर्ग थे वो बलूचिस्तान से थे। ज़ाहिर है उनकी पगड़ी और दाढ़ी और जिस तरह वो बात कर रहे थे, तो चूँकि बिल्कुल वो एग्जीक्यूटिव क्लास में साथ वाली सीट पे बैठे थे, तो मैंने लिफाफा खोला और उन्हें पेश किया। अच्छा, ये जो पेश करना है बुनियादी तौर पे आपके दिल में, मन में, आपकी ऑब्जर्वेशन में होता है। आपने जैसा अपने बड़ों को देखा हो वैसा आप करते हैं, या फिर जो आपकी ज़िंदगी में होता है। आप इल्म को छुपा भी सकते हैं, अपने हुनर को छुपा भी सकते हैं, आपके साथ ही मरमरा जाएगा और कोई आपको याद भी नहीं करेगा। पर जब आप इसको किसी तक पहुंचाते हैं और किसी की ज़ुबान पे आ गया, किसी के दिल में आ गया, तो देखिए कल वही गवाही बन जाएगी आपके अच्छा होने की, आपके भला होने की। 40 लोग आपके नेक होने की, अच्छा होने की, भला होने की गवाही दे दें, तो मेरा रब भी उन लोगों की लाज रखता है। और कहाँ 4000 और 4 लाख लोग हों जो सुन रहे हों, बात को अपने दिल में जगह दे रहे हों। ख़वातीन इस मामले में बहुत अच्छी हैं, मेरा रब इनसे राज़ी रहे। ये दुआएं बहुत जल्दी देती हैं। मर्द थोड़े कंजूस होते हैं या उन्हें भूल जाता है कि दुआ भी देनी है, पर ख़वातीन अगर बड़ी उम्र की हैं तो भी, मैंने तो छोटी उम्र की बच्चियों को भी देखा कि जब किसी बात पे खुश होती हैं, आपकी ज़िंदगी में थोड़ा सुख और सुकून आता है। देखिए मेरे पास जो बच्चियाँ
اور ان کے میاں آتے ہیں اور دکھی آتے ہیں، جب ان کے دکھوں کو میں چن لیتا ہوں اور ان کے دکھوں کی پوٹلیوں کو اٹھا کے اپنے پاس رکھ لیتا ہوں تو مجھ پہ بوجھ پڑتا ہے، پر پھر جاتے ان کو میں راحت کی، محبت کی کوئی ایسی صلاح مشورہ دیتا ہوں جس سے بہت سے لوگوں کی پہلے زندگی بہتر ہوئی ہوتی ہے، تو وہ ان کے لیے ایک آسانی کا باعث بنتا ہے۔ کچھ تو وہی نقد موقع پہ اپنے آنسوؤں سے، اور اگر بڑی عمر کی ہوں تو میرے سر پہ ہاتھ رکھ کے، پر جاتے وہ جو نگاہیں ہوتی ہیں، وہ جو دعا ہوتی ہے، یا بعد میں کبھی آپ ہفتے بعد 10 دن بعد فیڈ بیک دیتے ہیں کہ سر اٹس ٹو گڈ، اٹس ریمارکیبل، ایک میریکل ہو گیا ہماری زندگی میں، ہم نے تو کبھی ایسا سوچا بھی نہیں تھا۔ انفیکٹ وہی لمحہ ہوتا ہے خوشی کا، خوش بختی کا، کہ جو آپ نے شیئر کیا وہ پلٹ کے زیادہ بہتر فصل کے ساتھ واپس آپ کے پاس آتا ہے۔ اچھا جی، اب آتے ہیں آپ کے اگلے سوال کی طرف۔ بختو خاں مجھے لگ رہا ہے نے پوچھا کہ سر میری ریکویسٹ یہ ہے کہ یہ بتائیے کہ جو شوہر بیوی سے پہلے اپنی بہنوں کو پرائرٹی دے اور ان کے ساتھ وقت گزارنا پسند کرے تو کیا یہ ظلم نہیں ہے؟ آپ ایسے مرد کو کیسے سمجھائیں گے؟ بیٹا میں تو بالکل نہیں سمجھاؤں گا۔ آپ سوچیں کہ وہ بہنیں تو اس کی 30 سال سے تھیں، آپ تو جمعہ ابھی سال 1.5 سال پہلے اس کی زندگی میں گئے ہو۔ ان بہنوں کی محبت بھی مسلم ہے، رشتہ بھی مسلم ہے، ان کی بائنڈنگ بھی پکی ہے، اور آپ تو سوچیں ابھی آپ نے اس کو دیا کچھ نہیں ہے، نہ محبت دی، نہ الفت دی، نہ سنسیریٹی دی۔ ابھی تو آپ اس کے ساتھ ایک پیج پہ بھی نہیں ہو کہ آپ نے اس کی پرانی محبتوں کو چیلنج کرنا شروع کر دیا، اس کے پرانے رشتوں پہ اعتراض کرنا شروع کر دیا۔ اور لڑکیاں نادانی یہ کرتی ہیں کہ یہ جو احمقانہ بات ہے میاں سے بھی کہہ دیتی ہیں کہ تم ان کو پرائرٹی دیتے ہو۔ پاپا وہ اس کا خون کا رشتہ ہے، وہ پرائرٹی دے گا ہی دے گا۔ کل اللہ جب آپ کو بیٹے اور بیٹیاں دے گا تو دیکھیں آپ کا بیٹا اپنی بہنوں کو پرائرٹی کیوں نہیں دے گا؟ وہ اپنی بیوی کو جب پرائرٹی دے گا تو پھر آپ چیخ اٹھیں گی اور آپ اس کو بددعائیں دیں گی کہ تمہیں میں دودھ نہیں بخشوں گی، اور تم اس زن مرید ہو گئے، اور تم اپنی بہنوں کا خیال نہیں رکھتے، اور تم اپنے بھائیوں کا خیال نہیں رکھتے۔ یہ دنیا کا چلن ہے۔ ویسے ایسی ساری لڑکیاں ایک لمحے کو غصہ کرنا بند کریں اور میری اس بات پہ ذرا محبت سے سوچیں کہ جب اپنی وہ بہنوں کے پاس جاتا ہے تو بہنیں مطالبے کرتی ہیں، اس پہ بوجھ پڑتا ہوگا نا، پیسے کا بھی پڑتا ہوگا۔ بہنیں کبھی کبھی آپ کو برا بھلا کہتی ہوں گی تو بھی دل پہ بوجھ پڑتا ہوگا۔ بہنیں کبھی کبھی بندے کے مرضی منشا کے خلاف بھی باتیں کر جاتی ہیں، انسان ان کو بھی سنتا ہے، لحاظ میں سنتا ہے، بڑا بھائی ہے یا چھوٹا بھائی ہے، دونوں صورتوں میں اسے سننا ہوتا ہے، چونکہ میکا اور پیکا تو وہی ہے۔ اب سوچئے کہ ناگواری کے باوجود وہ سن رہا ہے، ہضم کر رہا ہے، اور ان کو پلٹ کے جواب بھی نہیں دے رہا، اس کی محبت میں کمی بھی نہیں ہو رہی، ان کو اکاموڈیٹ کر رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے آپ کے میاں کا ظرف اچھا ہے۔ اور اگر آپ اس کے دل میں سیڑھی لگا کے چلے جاؤ، جمپ لگا کے چلے جاؤ، رسہ باندھ کے چڑھ کے اوپر چلے جاؤ، دھیرے دھیرے چلے جاؤ، پر جاؤ تو صحیح۔ ایسے بڑے دل والے اور ایسے اچھے ظرف والے لڑکے کو اور آدمی کو آپ اگر برا بھلا کہو گے، روکو گے ادھر جانے سے، تو وہ نہیں رکے گا، پر آپ کی طرف آنے سے رک جائے گا۔ انسان کو جہاں ناگوار بات سننے کو ملے، میں آپ کو دلچسپ بات بتاؤں، میرے کئی سارے دوست ایسے ہیں، میں اب دوست ان کو نہیں کہتا، جاننے والے جو بہت اچھے مناسب پہ ہیں، بہت سالوں سے میرے وہ دوست تھے، لیکن جب ملے انہوں نے کوئی ناگوار بات کرنی ہو، آپ کے کسی ویڈیو کے حوالے سے، آپ کے کسی اچیومنٹ کے حوالے سے، آپ سوچئے کہ ان کے منہ سے خیر کی بات نہیں نکل رہی، تعریف نہیں نکل رہی، تحسین نہیں نکل رہی، اوکے نہ نکلے، پر اب دنوں بعد ملے ہو تو مل کے کوئی اچھی بات کرو نا۔ کوئی 100 کامن انٹرسٹ کی بات ہوتی ہے، تو کوئی کسی جگہ 4 لوگوں کے بیچ میں یہ سننے تو نہیں جاتا کہ آپ اچھے نہیں ہو، جبکہ وہ جانتا بھی نہ ہو، اتنے عرصے سے میل ملاقات بھی نہ ہو، پر ہم کو یہ عادت ہے، ہم لوگوں کے کانوں میں، اپنے دوستوں کے کانوں میں، اپنے عزیزوں کے کانوں میں اچھی بات کا رس نہیں ڈالتے۔ ہم ناگوار سی کوئی بات ہوگی، اور یہ جو خاص طور پہ اسلامی مزاج کے لوگ ہیں، ان کو تو ویسے چاہیے کہ یہ غیبت بھی ہوتی ہے، یہ چگلی بھی ہوتی ہے، جو آپ نے عام طور پہ کی ہوئی ہوتی ہے، اور وہی آپ کے منہ پہ، زبان پہ، یادداشت میں محفوظ ہوتی ہے، اس کے سامنے بھی آپ ویسے ہی ناگوار بات کہہ دیتے ہیں۔ اور آپ جانتے ہیں ناگوار اور دل دکھانے والی بات کہنے سے اللہ کے رسول نے بھی منع کیا، اور وہ بات کہیں بہتر ہوتی ہے جو دل نہ دکھائے، اور وہ بات کہیں بری اور بدتر ہوتی ہے چاہے وہ آپ کے لحاظ سے سچی بھی ہو، جو آپ دوسرے کا دل دکھا دیتے ہیں، اس کی روح تک زخمی کر دیتے ہیں۔ تو بابا نہیں کرنا چاہیے نا۔ تو ماں اور بہنوں سے لڑنے کی بجائے اور میاں کو وہاں روکنے کی بجائے اپنی محبت کی جو پرسنٹیج ہے، جو کوانٹٹی ہے، جو کوالٹی ہے، اس کو بہتر کریں، نہ چیزیں بہتر ہوں تو پھر تھوڑی اور بہتر کر لیجیے گا۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔